अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद शहाबुद्दीन। 12 रुपए पेट्रोल रातों रात के अंधेरे में तुम्हें बढ़ाने में शर्म नहीं आई? दिल नहीं हिला कि पाकिस्तान की आवाम जो रोटी नहीं खा सकती, जो दवाई नहीं खरीद सकती, वो 12 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया। जब बिजली और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो तो समझ लो वजीर आजम चोर है। मुस्लिम लीग नून इस मुल्क की मईशत को चला सकती है। इसके पास एक तजुर्बाकार टीम है। यही इस मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकती है। महंगाई को अब रिवर्स गियर लगेगा। ये अल्फाज मेरे नहीं, ये अल्फाज उन लोगों के हैं जिन्होंने इंतखाबात की मुहिम के दौरान आवाम से वादे किए, बड़े बड़े दावे किए। उनकी जुबानी ही सुनिए। 12 रुपए पेट्रोल रात के अंधेरे में तुम्हें बढ़ाने में शर्म नहीं आई? दिल नहीं हिला कि पाकिस्तान की आवाम जो रोटी नहीं खा सकती, जो दवाई नहीं खरीद सकती, वो 12 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया? जब बिजली और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो तो समझ जाओ कि वजीर आजम चोर है। मुस्लिम लीग नून ही मुल्क की मईशत को चला सकती है। उसके पास एक तजुर्बेकार टीम है। सब बहुत एक्सपीरियंस पार्टीज हैं पीडीएम के अंदर, अक्लमंद लोग हैं। महंगाई को अब रिवर्स गियर लगेगा और तरक्की अब 5वें गियर में जाएगी। मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसके पास वो टीम है, जिसके पास डिलीवर करने की सलाहियत है, और यही मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकती है। टीम भी है, तजुर्बा भी है, किस तरह महंगाई को इसके नासूर को कंट्रोल। नाजरीन, ईरान जंग की तनाजुर में वफाकी हुकूमत ने 2 बार तेल की कीमतों में इजाफा किया। हुकूमत ने इससे कबल 4 मार्च को पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 55 रुपए इजाफा किया, और अब जब दोबारा IMF की जानिब से शर्त आयद की गई और आलमी मार्केट में तेलों की कीमतें बढ़ी तो 137 रुपए 23 पैसे पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया गया, और फी लीटर इस वक्त 458 रुपए 40 पैसे में फरोख्त हो रहा है। इसी तरह डीजल की कीमत में 184 रुपए 49 पैसे इजाफा किया गया, और इस वक्त डीजल की जो कीमत है वो फी लीटर 520 रुपए और 35 पैसे है। आवाम पर एक ऐसा बम गिरा कि वो पहले से महंगाई की चक्की में पिस रहे थे, और अब जो 2 बार इजाफा किया गया है, यानी 2 बार जो इजाफा किया गया है शहबाज शरीफ हुकूमत की जानिब से 77% पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया गया है और 87% डीजल की कीमत में इजाफा किया गया है, और ये सारा बोझ जो है ये आवाम उठा रही है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को इस वक्त 1 लीटर पेट्रोल 246 रुपए में मिल रहा है, लेकिन पाकिस्तान में ये 458 रुपए में लोगों को मिल रहा है। इसमें सिर्फ 160 रुपए लेवी है। इसके अलावा तकरीबन 24 रुपए फी लीटर कस्टम ड्यूटी है, और फिर जो दीगर अखराजात है, कंपनियों के अखराजात है, पेट्रोल पंप्स मालिकान को जो मार्जिन दिया जाता है, तो ये मिलाकर तकरीबन 458 रुपए तक ये पेट्रोल बन जाता है, और इस वक्त वो बिक रहा है। इसके अलावा जो डीजल है वो 520 रुपए में फी लीटर दस्तयाब है, और यही अखराजात इसके हैं। अगरचे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वफाकी वजीर खजाना और वफाकी वजीर पेट्रोलियम ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसमें जो मोटरसाइकिल सवार है उनको माहाना 20 लीटर 100 रुपए सब्सिडी पर देने का ऐलान किया गया है। इसी तरह जो ट्रांसपोर्ट बसें हैं उनको महीने की 1 लाख रुपए सब्सिडी दी जाएगी, और जो गुड्स ट्रांसपोर्ट है तो उनको 70,000 और 80,000 रुपए माहाना रिलीफ दिया जाएगा। इसके अलावा जो रेलवे है उनको भी सब्सिडी दी जाएगी ताकि किरायों में इजाफा न हो, और जो किसान है उनको भी तकरीबन 100 रुपए फी लीटर जो है वो रिलीफ देने का ऐलान किया गया है। बहरान जब पैदा होता है तो कीमतें बढ़ा दी जाती हैं,
اور قوم سے یہ کہا جاتا ہے کہ مشکل وقت ہے اور اس مشکل وقت میں آپ حکومت کا ساتھ دیں، لیکن جب آسانی آ جاتی ہے اور عالمی مارکیٹ میں قیمتیں کم ہوتی ہے تو پھر حکومت صرف اور صرف 10 روپے یا 20 روپے یا اس سے کم یا زیادہ اس میں جو ہے لوگوں کو ریلیف دینے کا اعلان کر کے صرف لالی پاپ دیتے ہیں۔ تو بدقسمتی یہ ہے، حکومت عوام سے سب کچھ، حکومت عوام سے مدد تو مانگتی ہے، تعاون تو مانگتی ہے، لیکن اس کے بدلے پر عوام کو ریلیف نہیں دیا جاتا، سہولت نہیں دی جاتی، اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوتا ہے تو یہ صرف پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں تو اضافہ نہیں ہوتا، اس سے ٹرانسپورٹیشن جو ہوتی ہے، جو اشیاء خوردنوش، فوڈ، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اگر سپلائی ہوتی ہے تو آٹومیٹکلی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو کارخانے ہیں، کارخانوں کے بل جب زیادہ ہو جاتے ہیں تو وہ بھی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں، اور سارا جو بوجھ ہے وہ بیچارے عوام ہی پر وہ آ جاتا ہے، لیکن حکومت اپنے اخراجات کم نہیں کرتے، افسر شاہی کی جو شاخرچیاں ہے وہ کم نہیں ہوتی، کفایت شعاری برائے نام ہے، مفت پیٹرول کو ختم نہیں کیا جاتا، مفت بجلی کو ختم نہیں کیا جاتا، اور عوام سے کہا جاتا ہے کہ بس آپ ہی یہ بوجھ برداشت کریں کیونکہ یہ سب کچھ جو ہے یہ ہم آپ کے لیے کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے جب عمران خان کی حکومت تھی، عمران خان کی حکومت میں جب پیٹرول اور بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا تھا تو یہی جو پی ڈی ایم کے لوگ ہیں جو اس وقت حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ لوگ واویلا کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ جب بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو سمجھ لو کہ وزیر اعظم چور ہے۔ پھر یہ دعویٰ کیا گیا کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ایک ایسی ٹیم ہے کہ ملک کو بحرانوں سے نکال سکتی ہے، لیکن ملک جو ہے اس وقت بحرانوں کا شکار ہے، عوام جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے۔ تو کہاں سے جو ہے یہ مسلم لیگ نون والی جو قابل ٹیم تھی ان کی، وہ ٹیم کہاں پر ہے؟ کب جو ہے یہاں کے عوام کو ریلیف ملے گا؟ اس کے لیے حکومت کو ہنگامی اقدامات کرنے ہوں گے، اور سب سے پہلے اپنے اخراجات کو کم کرنا ہوں گے، اسی طرح جو افسر شاہی کے اخراجات ہیں وہ کم کرنا ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر مفت بجلی اور مفت پیٹرول کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ جو افسر شاہی ہے وہ خود ہی یہ برداشت کرے، جس طرح عوام جو ہے وہ برداشت کر رہی ہے تو اسی طرح یہ افسر شاہی بھی اس کو برداشت کرے، اور توانائی کے متبادل ذرائع جو ہے وہ تلاش کیے جائے، اور یہاں پر جو تیل کے ذخائر ہے وہ دریافت کی جائے، تو اس سے جو ہے ملک بحرانوں سے نکالا جا سکے گا۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو پاکستان میں مہنگائی روز بروز بڑھے گی، اور اس سے جو ہے لوگوں کی معاشی بدحالی میں بھی اضافہ ہوگا، لوگ خودکشیوں پر مجبور ہو جائیں گے، اور حکمران جو ہے صرف مزے لیں گے، اقتدار میں آئیں گے، لوگوں سے وعدے کریں گے اور پھر چلے جائیں گے۔